रजब भट्ट की सूरतकारी किसने की? कुछ सूरतकार अब सामने आगे हैं। मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद आसिम बदर मौजूद है। इनके पास कुछ फुटेजेस है, फुटेजेस पुरानी है, लेकिन आपको बताना मकसूद है कि सूरतकारी कहाँ कहाँ से होती है और कहाँ कहाँ इसकी पहुँच है। इसके साथ साथ इनके पास जो मालूमात है उसका मैं इंट्रो में कुछ बता दूँ कि वो जो मैंने दबे लफ्ज़ों में कहा था कि इसे मसलकी लड़ाई का अब रंग देने की कोशिश की जाएगी, तो मियाँ साहब के पास जो मालूमात है वो ये खुलकर हमारे साथ शेयर करेंगे। कौन सी लाबी, कौन से साजिशी अनासर हैं, वो क्या करना चाहते हैं और क्या वाकई वो शिया सुन्नी फसाद करवाना चाहते हैं इस एक बट की वजह से। मियाँ साहब पहले तो हमें वो बताएं और मोबाइल खोल लें अपना, क्योंकि मोबाइल से ही जो आपके पास डाटा है ना वो आपने साथ साथ बताते जाना है, ठीक है, वो फ्रेम में ही आता जाएगा, ठीक है। और हमें ये बताना है ये इशू क्या है। आपका ताल्लुक भी अंदरूनी लाहौर से है और आपने जो मंजर देखे हुए हैं वो ज़रा बताएं ना पहले खुलकर, और फिर बताएं कैसे ये एक मुनज़्ज़म गिरोह शिया सुन्नी फसादात करवाना चाहता है। जी मोहसन ते साहब, बोलियो हूँ लाहौरी अंदाज नाल, ठीक है, खुल के। ਦੇਖੋ ਮੋਹਸਨ ਭਾਈ, ਅਸੀਂ ਅੰਦਰੂਨ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਾਸੀ ਹਾਂ। ਅੰਦਰੂਨ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇ। ਉੱਥੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸ਼ੀਆ ਹੋਵੇ, ਸੁੰਨੀ ਹੋਵੇ, ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਬਰਾਦਰੀ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੰਸਲਕ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਦੀਆਨੀ ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਤੋਂ ਫਾਰਕ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਸੇ ਕਾਫਰ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਦਲੀਲ ਤੋਂ ਕਾਫਰ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅਹਿਲੇ ਤਸ਼ੀਬ ਭਾਈ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਹਿਲੇ ਤਸ਼ੀਬ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਘਰ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਰਜਬ ਭੱਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੇ रजब भट्ट ਦੀ मैं समझना गल करना ही फजूल है। फिर उसका माफ़ी मांगना, उसका देखिए, ये कुछ लोग कह रहे हैं कि उसके माफ़ी मांगने का तरीका गलत है। मैं कहता हूँ तरीका जो भी है, माफ़ी माफ़ी होती है, लेकिन भाई इस चीज़ की माफ़ी नहीं है। 295C की माफ़ी नहीं है। एक ही FIR कट चुकी है जी, एक ही FIR भी कट गई है। लाहौर शादबाग थाना शादबाग में भी एक एप्लीकेशन एक सहाफ़ी भाई ने दी है। अच्छा, दे दी है, जी, दे दी है। ये नई एप्लीकेशन ये नई एप्लीकेशन है। और एक एप्लीकेशन थाना सबलाबाद में भी दी है, वो भी एक तजिया निगार है, अच्छा, उनका नाम मेरे ज़हन में अभी नहीं है। एक एप्लीकेशन उन्होंने दी है, उसके ऊपर भी प्रोसेस जारी है। मेरी अभी रात को उनसे बात हुई है, उन्होंने कहा जी मैंने थाना सबलाबाद में एप्लीकेशन दी है, उस पर प्रोसेस जारी है, ठीक है जी। अच्छा, आपको एक और बात यहाँ पे बताता चलूँ। 21 रमज़ान हज़रत अली यौम शहादत, जरा वो वीडियो अमीरुल मोमिनीन, वो भी मौला कायनात हैं, उनकी शहादत का दिन था। मैं 21 रमज़ान को भाटी चौक पे एज आ जर्नलिस्ट वहाँ पे ड्यूटी कर रहा था अपने अदारे की तरफ से। वहाँ पर उस जो मेट्रो का पुल है करबला गामी शाह के आगे, वहाँ पर रजब भट्ट वहाँ पर तशरीफ़ लाया, ठीक है जी। और रजब भट्ट ने वहाँ पर आके वीलॉग भी बनाए। रजब भट्ट ने जब वहाँ से नीचे देखा तो आप यकीन करें मुझे बड़ा दुख हुआ कि लोग उसको नीचे से वेव कर रहे थे। लोग ज़ियारत पे आए थे, अहले तशी हमारे भाई हैं, हम भी मौला का गम मनाते हैं, ठीक है जी। लेकिन लोग उसको नीचे से वेव कर रहे थे कि रजब भट्ट उसको हो रही थी उस वक्त। और आपको ये भी बताता चलूँ कि पुलिस अफसरान, आप यकीन करें, उसके साथ तस्वीरें उतराने के लिए, ये देखें, ये फुटेज में आप देख सकते हैं कि पुलिस अफसरान उसके साथ कैसे तस्वीरें बनवा रहे थे कि जैसे कोई बहुत बड़ी कोई चीज़ आ गई है, ठीक है जी। रजब भट्ट क्या है जी, एक मस्करा है, एक टिक टॉकर है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। इज्जत जिल्लत देना अल्लाह के हाथ में है, लेकिन अगर कोई उसको कह दे कि ये इससे बड़ा इंसान ही कोई नहीं है, हो वो बड़ा इंसान, प्रोटोकॉल बकायदा लगा हुआ पुलिस का बाकायदा उसका प्रोटोकॉल लगा हुआ था जी। वहाँ पे पुलिस अफसरान आके उसके साथ तस्वीरें बना रहे थे। फुटेज मैंने खुद अपने इस मोबाइल से बनाई है, ठीक है जी। वो कुछ भी है जी, हमें इससे गर्ज नहीं है। असल बात ये है, उसको कोई हक नहीं है कि वो किसी की तजलील करे। सूरतकार अंदर ही बैठे हुए हैं। जी बिल्कुल, सूरतकार तो लेके आए थे उसको, पुल के ऊपर आने की इजाज़त नहीं थी किसी को। अच्छा, पुल का, हाँ, ये एक मैं आपको बात बताऊं, हम भी मीडिया पर्सन है और पुल के ऊपर तो मीडिया वालों को भी बहुत कम कम इजाज़त होती है। हमें भी नहीं जाने दिया, हमें भी नहीं जाने दिया था, बाखुदा। फिर हमने किसी की सिफारिश करवा के हम ऊपर गए, ठीक है। और इसकी पुल से इसका वीलॉग बनवाया गया, इसका वीलॉग बाकायदा एसी सिटी के साथ, राय बाबर के साथ वीलॉग बनाया है इसने खड़े होके। हालांकि हम मीडिया वाले हैं, हमें भी उसने, राय बाबर ने हमें भी परमिशन नहीं दी, इसे दे दी। इसे दे दी। वो जो आपने शिया सुन्नी वाली बात की है, 21 रमज़ान को जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फसादात करवाए हैं, वो क्या है? वो जो आपने शिया सुन्नी फ
جی آپ کو کیا دیکھیں، لگتا ہے؟ میں ایک بات بتاؤں، اللہ نہ کرے کہ ایسا کبھی مسئلہ ہو، کیونکہ اہل تشیع ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ہم ہر خوشی غمی میں ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کچھ فتنہ عناصر لوگ ہیں، کچھ لابی ایسی ہے، کچھ تنظیمیں ایسی ہیں جو اس کے پیچھے آج سے نہیں عرصہ دراز سے کام کر رہے ہیں، جو کہ شیعہ برادری کو بھی پتہ ہے اور اہل سنت برادری کو بھی پتہ ہے۔ اور میں یہ پورے وثوق سے کہوں گا آپ کو کہ اہل تشیع برادری کے جو ذمہ داران لوگ ہیں وہ بڑے ہی سمجھدار اور بڑے ہی منظم رہنے والے لوگ ہیں، اور اسی طرح اہل سنت جماعت کے بھی جو علماء کرام اور ذمہ داران ہیں وہ بھی بڑے سمجھدار ہیں، ان کو بھی یہ باتیں پتہ ہے، اور وہ ہر ایک خوشی غمی کے موقع پر اہل تشیع برادری کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تاکہ کوئی بدمزی، کوئی ایسا واقعہ نہ ہو۔ لیکن جو ایک لابی، جو ایک تنظیم اس کے اوپر ایک عرصے سے کام کر رہی ہے، فنڈنگ کر رہی ہے، وہ اس حد تک جانے کو تیار ہے کہ کب یہ معاملہ چھڑے۔ تو میاں صاحب یہ بتائیں کہ یہ کوئی اسے فنڈ دے کے بھی اس طرح کی جی حرکتیں بالکل، وہ فنڈنگ بھی کر رہے ہیں، وہ لابی جو ہے، اس لابی کو پورا پاکستان جانتا ہے، وہ لابی پاکستان میں رقبے خرید رہی ہے۔ لگتا ہے کہ یہ پیسے دے کے یہ حرکتیں کروا کے اور پھر یہ ایک فساد کی صورتحال پیدا کر کے وہ دیکھیں نا، اب کمیونٹی ٹو کمیونٹی، مسلک ٹو مسلک بھی باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں نا جی یہ بٹ بالکل، کو لے کر۔ جی بالکل ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور یہ فنڈنگ کر کے پیسے لگا کے ہی فتنہ پھیلایا جاتا ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ جہاں پہ پیسہ آ جاتا ہے پھر وہاں پہ بڑے بڑے لوگوں کے ایمان ڈول جاتے ہیں، یہ تو آپ بھی سمجھتے ہیں۔ تو یہ سارا یہ جو ویڈیوز کا چکر ہے، گستاخیوں کا، آپ سمجھتے ہیں کہ باقاعدہ منصوبہ بندی؟ جی بالکل، یہ منصوبہ بندی ہے۔ اب دیکھیں، رجب بٹ سعودی عرب چلا جاتا ہے اور سعودی عرب جا کے وہ ویل چیئر پہ گھوم رہا ہے، ٹھیک ہے جی، آپ کو پتہ ہے اس کی ایج کیا ہے، وہ ینگ ہے، باڈی بلڈر ہے، یہاں پہ ٹریننگ کرتا رہا ہے، اب وہاں پہ جا کے وہ ویل چیئر پہ گھوم رہا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ کیوں اس طرح کا، یہ مذہب کو اس طرح کیوں کیا جا رہا ہے؟ ہماری سمجھ سے باہر یہ ہے۔ کہتے نہیں ہم ہی اس کے پیچھے پڑ گئے صرف ریٹنگ کے لیے نہیں، ویسے تو اس کے پیچھے کوئی نہیں پڑتا، دیکھیں اس نے جو حرکت کی ہے وہ ویسے والی تو ہے نہیں ہے۔ وغیرہ بھی اور دیگر بھی آپ دیکھ رہی ہیں کہ وہ کوئی کہتے ہیں جی کیا وہ، میں اب وہ اس طرح کے الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتا، کہتے ہیں جی ڈٹ کے کھڑا رہے، کچھ نہیں ہوتا۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے، پھر وہی بات ہے کہ اپنا بچہ، اپنا بازو خراب بھی ہو جائے نا تو کوئی اس کو کٹواتا نہیں ہے، جسم کے ساتھ لگا لیتا ہے، تو ظاہر ہے اس کی کمیونٹی ہے، اس نے اس کو فیور دینی ہے، لیکن یہ فیور کے پیچھے بھی سازش ہے، اچھا، یہ بھی سازش یہ بات سمجھے نا، اس کو یہ بھی سازش ہے تو ہو۔ ہے۔ یہ لاسٹ دسو پٹ پٹیے کی سی سر یہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ اس کے جو فادر کا آئی ڈی کارڈ ہے اس کے اوپر بھٹی لکھا ہوا ہے اور وہ اپنے آپ کو بھٹ کھلاتا ہے، یہ بھی سننے میں آ رہا ہے، اس کی تصدیق ابھی تک ہم نے نہیں کی، اس کے اندر ابھی تک ہم نہیں گئے، لیکن سننے میں یہی آ رہا ہے۔ تو سائبر آپ چونکہ کرائم بیٹ بھی کرتے ہیں، لاسٹ میں بتائیں کہ پرچہ تو کٹ گیا، پولیس انویسٹیگیشن میں سنجیدہ ہے وہ جو سارا کچھ ہے؟ سر اگر آپ پولیس کی سنجیدگی کی بات کرتے ہیں تو مجھے اس میں نہیں لگ رہا کہ پولیس سنجیدہ ہے، کیونکہ اس کو جتنا پروٹوکول مل رہا ہے نا، آپ کی سوچ ہوگی، جیسے اس کی شادی کے اوپر ایک رائفل برآمد ہوئی تھی تو وہ 1 گھنٹے بعد گھر تھا، حالانکہ کلیشن کوف برآمد ہوئی ہو، تو آپ سمجھتے ہیں کہ 1 گھنٹے میں آنا، تو شیخ رشید جیسا بندہ 7 سال جیل کاٹ آیا تھا کلیشن کوف کے اوپر، تو رجب بٹ 1 گھنٹے بعد گھر آ گیا، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تفتیش سنجیدگی سے ہوگی۔ آپ بھی ایک سینئر صحافی ہیں، مجھے بتا دیں۔ لیکن وہ سائبر کرائم والے کہتے ہیں جو ہم نے پچھلے دوست کے ساتھ ویلا کیا کہ یہ آنا ہی پڑے گا اور تفتیش کا حصہ بننا پڑے گا۔ سر میں تو کہہ رہا ہوں وہ تفتیش کا حصہ تو بن گیا، لیکن 1 گھنٹے بعد گھر بھی آ گیا، مجھے بتائیں یہ کون سا قانون ہے کہ کلیشن کوف برآمد ہوئی ہو، ایک شیر کا بچہ برآمد ہو جس کا لائسنس نہ ہو، اور 1 گھنٹے بعد اپنے گھر پہ ہوں، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کون ہے اس کے پیچھے؟ کون سی لابی ہے؟ کون سی طاقت ہے؟ چلے جی میاں صاحب بہت شکریہ، آپ نے کچھ فوٹیجز بھی ہمیں دکھا دی، کچھ ایسی تھی کہ وہ ہم زیادہ نہیں دکھا سکتے، وہ پھر بات کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے۔ بہرحال جو ہمارے کچھ ہیں باخبر ذرائع وہ اس بات کی نفی نہیں کر رہے کہ اس کے پیچھے ایک منظم گروہ ہے، یہ ایک منظم کارستانی ہے، قانونی کردار ہے، اور پھر اب یہ کھل کر جو باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں وہ ایک اسے مسئلے کی لڑائی بنانا چاہتے ہیں، اور ان کمیونٹی والوں کو بھی سوچنا چاہیے یہ جس طرح کی مصروف اور جو اس جیسے دیگر فیملی ولاگرز حرکتیں فرماتے ہیں، کیا وہ حرکتیں کسی کو زیب دیتی ہیں؟ جو یعنی ہم کسی کے یہ نہیں کہتے کہ آپ سر تن سے جدا اور یہ چیزیں، لیکن ایف آئی آر کٹی ہے، بھگتنا تو پڑے گا، اور جیسا میاں صاحب نے کہہ دیا کہ 1-2 اور درخواستیں جمع ہو گئی ہیں، تو لہٰذا یہ بات یہاں پر رکنے والی نہیں ہے،
واحد راستہ ہم پھر کہیں گے عدالتیں ہی ہیں. اللہ حافظ.